ख्वाजा का, ख्वाजा का, ख्वाजा हिंद के राजा का, ये देश है मेरे ख्वाजा का, ख्वाजा का, ख्वाजा हिंद के राजा का, ये देश तो आला हजरत का, ये देश निजामुद्दीन का है, ये देश तो आला हजरत का, ये देश निजामुद्दीन का है, शाह आलम शाह मीरा, ये देश तो कुतुबुद्दीन का है, मखदूम अली और हाजी अली, ये देश तो ताजुद्दीन का है। मरहबा ये देश है मेरे ख्वाजा का, ख्वाजा का, ख्वाजा हिंद के राजा का, ये देश है मेरे ख्वाजा का। भाइयों, तो आज हिंद के शहर बम्बई के दावत इस्लामी के बड़ी मरकज सलाह मदीना में जमा है और इस वक्त कलकत्ता में हकीम शान इज्तिमाए दूसरे रजवी में जमा है। अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आज बात करनी है आशिक़ वाले रिसालत इमाम इश्क़ व मोहब्बत की, मुजद्दिद दीन व मिल्लत की, परवाना शम्स रिसालत की, नूर पाक की बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। बाद सहाबाए किराम ने फरमाया, जिस मजलिस में सय्यदुल आलमीन रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा जाता है, उस मजलिस से एक निहायत पाकीज़ा खुशबू महकती है जो कि आसमानों की बुलंदियों पर जाती है। इस पाकीज़ा खुशबू को जब फरिश्ते महसूस करते हैं तो कहते हैं ज़मीन पर किसी मजलिस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा जा रहा है। शायर लिखता है ना, कहीं के रौनक है महकशों की, कहीं के महफिल है दिन जनों की। इस वक्त भी लाखों करोड़ों लोग ऐसे होंगे जो इसको कुछ और कर रहे होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो बुराई की महफिल में होंगे, मगर अल्लाह ताला ने हम पर एहसान किया कि हमें अपने और अपने हबीब के जिक्र की महफिल में बैठने की। शायर लिखता है, कहीं पे रौनक है महकशों की, कहीं पे महफिल है दिल जनों की। ये कितने खुशबख्त हैं जो अपने नबी की महफिल सजा रहे हैं। मेरे आका तो वो हैं जिनके बारे में इमाम इश्क़ व मोहब्बत लिखते हैं ना, क्या महकते हैं महकने वाले, क्या महकते हैं महकने वाले, बू पे चलते हैं भटकने वाले। एक और जगह नबी पाक अलैहिस्सलाम की रह गुज़र की शनाख्त इमाम इश्क़ व मोहब्बत कैसे समझाते हैं। फरमाते, अंबर ज़मीन अबीर हवा मुश्क तर हुआ, जैसे जमीन जो है ना वो अंबर हो जाती है, हवा अबीर हो जाती है, गुबार मुश्क सा हो जाता है। ऐसा फरमाते, अंबर ज़मीन अबीर हवा मुश्क तर गुबार, अदना सी ये शनाख्त तेरी रह गुज़र की। अरे आका जिस गली से गुजर जाए वो गलियां महक उठे। बल्कि सच्ची बात यह है, आज भी जो मदीना मुनव्वरा जाता है सब इश्क की नाम होनी चाहिए। नाम इश्क वाली हो, आशिक़ रसूल की आंखों में पट्टी बांध दो और उसे मदीना मुनव्वरा के करीब ले जाओ तो उसका दिल ये सदा देगा कि बात क्या है, बात रवा इतनी क्यों सोचता हूँ मैं वो घड़ी
کہ آج درود پڑھیں تو آسمان پر مہک پہنچ جائے، جو درود پاک صبح و شام پڑھتا ہو اس کی زندگی کیوں نہ مہکے؟ صلو علی الحبیب۔ امام عشق و محبت کی بات کرنی ہے۔ سچی بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت سے اگر محبت کرنی ہے نا تو کلام رضا پڑھنا چاہیے، فتاوے پڑھنا، آپ کی بڑی بڑی کتابیں پڑھنا یہ تو علماء کا کام، ٹھیک ہے ہمیں پڑھنا چاہیے، علم حاصل کرنا چاہیے، مگر ہم جیسے جس کو کہتے ہیں نا چھوٹے لوگوں کے لیے کلام رضا اتنی بڑی نعمت ہے کہ پڑھیں تو سمجھ آتا ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی کیسے جاتی ہے۔ ہدایت بخشش جو ہے نا، ہدایت کہتے ہیں باغات کو، گویا اعلیٰ حضرت نے بخشش کے باغات ہمیں عطا فرمائے۔ آئیے ہدایت بخشش کا ایک جائزہ ایک مدنی گلدستے کی صورت میں عاشق اعلیٰ حضرت نے پیش کیا ہے، اس اپنے سے الفاظ سے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جن کو ہدایت بخشش پڑھنے کا شوق ہے، یہ جو اعلیٰ حضرت کے اشعار پڑھتے رہتے ہیں، اس مدنی گلدستے کو سنتے ہوئے آپ کو ہر تھوڑی دیر بعد امام اہل سنت کا کوئی شعر یاد آتا چلا جائے گا۔ میرے پیچھے پیارے بھائیوں، شیخ الاسلام والمسلمین مجدد اعظم شاہ ملک سخن پروانہ شمس رسالت عظیم البرکت عظیم المرتبت ماہی بدعت عالم شریعت پیر طریقت رہبر شریعت باعث خیر و برکت مجدد ملت حاضرہ مؤید ملت طاہرہ محدث بریلوی حضرت مولانا الحاج العارف الحافظ القاری الشاہ امام احمد رضا خان حنفی قادری برکاتی رحمۃ اللہ علیہ کی کیا شان ہے۔ آپ کا اس شایان شان طریقے سے پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے۔ آئیے آپ کے نعتیہ کلام سے ایک مدنی گلدستہ آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ رنگ رضا نرالا ہے، اس امام عشق و محبت فنا فی رسول کو اپنے آقا پر فدا ہوتے ہوئے مختلف رنگوں میں دیکھا جا سکتا ہے۔ کبھی تو آپ اپنے آقا کے جلووں پر قربان ہوتے دکھائی دیتے ہیں، تو کبھی نبی پاک علیہ السلام کی قدموں میں، کبھی چہرہ انور اور کبھی سر اقدس پر قربان ہوتے نظر آتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کے کلام اور تحریروں کو پڑھیں تو کبھی بریلی کے امام بارگاہ مصطفیٰ کی طرف جانے والے راستے پر باری باری ہو رہے ہوتے ہیں، تو کبھی سرکار کے نام پر جان فدا کرنے کی تمنا نظر آتی ہے، تو کبھی سگے صحابہ کے قدم چومنے کی آرزو، تو کبھی سگانے کوچا کے کتوں میں شمار ہونے کی تمنا، تو کہیں صحابہ میں مرنے کا اشتیاق سب دکھائی دے رہا ہے، کہیں چمک والے آقا سے دل کو چمکانے کی التجا ہے، تو کہیں وعدے شفاعت سے دامن سر کی آبرو کی امید ہے، کہیں میدان محشر میں شفیع محشر جیسے حامی کی آمد کی امید ہے، تو کہیں دربار رسالت میں مجرم کی طرح حاضری کا انداز ہے، کہیں رحمت پر لاڈ کے انداز میں منہ مانگی پانے کی امید، تو کہیں اپنے اخبار پر شرمندگی کا رنگ دکھائی دیتا ہے۔ اس انداز پر گفتگو کی جائے، کبھی تو وقت کا امام غم ضرور تو مشتہ شفاعت کا سناتے نظر آتے ہیں، اور کہیں شاہ پڑے قوموں سے خبر آوری کی التجا پیش کرتے نظر آتے ہیں، کہیں بریلی کے امام اپنے دل کو ناخن پاک کا شہدا بتاتے ہیں، تو کہیں اپنے رب عزوجل سے اپنے دل کو مصطفیٰ کی بلا میں گھمانے کی التجا پیش کرتے نظر آتے ہیں، کہیں سید زادوں کی تعظیم میں انتہا کرتے نظر آتے ہیں، اور کہیں آل رسول کو بچہ بچہ نور کا بتاتے نظر آتے ہیں۔ کوئی ایک رنگ ہو تو بیان کیا جائے، کبھی تو نام لکھنے کو روح قدس سے طوبا کی سب سے اونچی نازک شاخ مانگتے نظر آتے ہیں، تو کبھی صاحب قرآن کو مداح رسول بتاتے نظر آتے ہیں، کبھی آقا کی محنت سے دل کے غنچے کھلے نظر آتے ہیں، تو کہیں آقا سے غم بے شمار ہونے کی التجا پیش کرتے نظر آتے ہیں، کبھی تو غنی کے در پر بستر جمانے کا تذکرہ ہے، تو کبھی رخصت قافلہ کی
اس کی वजाहत बयान फरमाते हैं। कभी जब माँ इकलौते को छोड़े उसकी तरफ तवज्जो देने वाले की याद दिलाते हैं, तो कभी सच्ची बात करने वाले आका की याद दिलाते हैं। कभी तो मसनदे रिफ़ाते रसूलुल्लाह का तज़किरा है, तो कहीं कुदरते रसूलुल्लाह की बात है, कहीं यादे गुले बागे खलील है, तो कहीं हैरानगी है कि आका को क्या क्या कहा जाए। ऐ मेरे बीच में इस्लामी भाइयों, कभी तो जालिमों से कहा जा रहा है हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। जब याद मदीना इमाम इश्क व मोहब्बत को तड़पाती है, तो फिर सफरे मदीना के तस्करे में डूब जाते हैं। कभी इश्क के बोलों में नजर आते हैं, कभी माहे मदीना से तजल्ली की खैरात मांगते नजर आते हैं। कहीं बीवी सुहानी सुबह का तस्करा है, तो कहीं राहे मदीना पर चश्मो सर रखने की इल्तिजा है, कहीं 70,000 फरिश्तों की हाजिरी का तस्करा है, तो कहीं आसी को उम्र भर रहने की सलाह करते नजर आते हैं। कहीं तैबा में मरने की बात है, तो कहीं शहरे शफाअत नजर का तस्करा है, कहीं नबी पाक अलैहिस्सलाम की राह गुजर की शनाख्त बताते नजर आते हैं, तो कहीं भीख की तमीज बताते हैं, कहीं बेहयाइयों पर मुंह छुपाने का तस्करा है, तो कहीं मजे की भीख की गुफ्तगू है, कहीं सफरे महराज के तसव्वुर में गुम नजर आते हैं, तो कहीं नूरी आला से नूरी प्याला भरने की इल्तिजा पेश करते नजर आते हैं। कभी तो आशिकों का इमाम जब नबी पाक अलैहिस्सलाम के दरबार में सलातो सलाम पेश करता है, तो कभी गरीबों के आका फकीरों की सरवत पर सलाम भेजते हैं, तो कभी शिकम की कनाअत मांग की इस्तिकामत कान डाले करामत भवों की लताफत नीची नजरों की शर्म हया ऊंची बीवी की रिफत चमक वाली रंगत लबों की नजाकत मुस्तफा जाने रहमत पर सलाम पेश करते नजर आते हैं। रंग रजा निराला है, खुदा आवाज़ दिखते हैं ना, ऐ रजा जाने आना दिल तेरे कदमों पे लिखा, ऐ रजा जाने आना दिल तेरे कदमों पे लिखा, बुलबुले बाग़े मदीना तेरा कहना क्या है, वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, इस सिमत देखिए वो इलाका रजा का है। अगलों दिनों लिखा बहुत कुछ इल्म दीन पर, जो कुछ है उस नबी में उस तन्हा रजा का है। आज भी दुनिया के कोने कोने में इमाम इश्क व मोहब्बत के चाहने वाले क्या खूब शायर लिखते हैं। अहमद रजा का ताज़ा गुलिस्तान है आज, अहमद रजा का ताज़ा गुलिस्तान है आज भी, खुर्शीद उल इल्म इनका दरख्शां है आज भी, सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चराग, अहमद रजा की शम्मा रोज़ा है आज। क्यों ना करें, असल बात पता है क्या है, नबी आला हज़रत से हमारी मोहब्बत की बड़ी वजह यह है कि वो नबी पाक अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं। ये बड़ी अजीब बात है, इश्क़ रसूल ऐसा निराला इश्क है। दुनिया में कोई आपके महबूब की बात करे, दुनिया में कोई किसी को पसंद करता हो तो दूसरा आकर के मैं भी पसंद करता हूँ, तो बुरा लगता है, ये मैं महबूब से क्यों मोहब्बत करता है, ये उससे क्यों चाहता है। मगर इश्क़ रसूल की बात निराली है, जितना बड़ा आशिक मिलता है उतना प्यारा लगता है। जो उनके जो गुलाम हो गए, वक्त के इमाम हो गए, तो नबी पाक से इस कदर पूछ कर आला हज़रत मोहब्बत करते हैं। सच्ची बात यह है कि अगर किसी को मोहब्बत रसूल सीखनी है तो चले आला हज़रत से जाकर सीखे। ऐसे बीच जो ना भूला हम गरीबों को रजा याद उसकी अपनी आदत कीजिए। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी नबी पाक की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए, हमें ईमान आफियत और सुन्नतों वाली नेकियों वाली जिंदगी अता फरमाए। दावत इस्लामी के मदनी माहौल में ये तमाम बातें सिखाई जाती हैं, प्रैक्टिकली नबी पाक से मोहब्बत का दर्स दिया जाता है। अभी जो इमाम वाले हैं, कैसी नबी पाक की याद अमीर अहले सुन्नत ने अता कर दी है। जब जब इमाम पढ़ने की याद आएगा कि ये आका की सुन्नत है, जो ना भूला हम गरीबों को रजा, हम भी नहीं भूलते। चेहरे पर दाढ़ी है, जब जब तंगी करोगे, जब जब दाढ़ी पर तेल लगाओगे, याद आ जाएगा कि मेरी आका की सुन्नत मेरे चेहरे। जो ना भूला हम गरीबों को रजा याद उसकी
اپنی عادت کیجیے. جب لباس پہنیں گے تو سنتوں کے مطابق ہوگا, کھانا کھائیں گے سنتوں کے مطابق ہوگا, آرام کریں گے تو سنتوں کے مطابق ہوگا, کاروبار کریں گے سچا سکھڑا وعدوں کی پاسداری والا, انشاءاللہ یاد مصطفیٰ دل میں گھر کرتی چلی جائے گی. تو آئیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے. جو وہاں کلکتہ میں مجھے سن رہے ہیں, کلکتہ کے ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کیجیے. مجھے بتایا گیا کہ ہزاروں کی تعداد میں اسلامی بھائی جمع ہیں. تو کیا یہ ہزاروں اسلامی بھائی ہر جمعرات جمع نہیں ہو سکتے؟ ہر جمعرات اپنے لیے علم دین حاصل کرنے کے لیے نہیں آ سکتے؟ آئیے تمام اسلامی بھائی نیت کریں, امام اہل سنت کے اجالے ثواب کے لیے نیت کر لیتے ہیں. انشاءاللہ ہر جمعرات یہاں بھی ہم اسلامی بھائی نیت کریں, ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کریں گے. ماشاءاللہ. یہ دیش ہے میرے خواجہ کا, خواجہ کا خواجہ ہند کے راجا کا. یہ دیش ہے میرے خواجہ کا, خواجہ کا خواجہ ہند کے راجا کا. یہ دیش تو اعلیٰ حضرت کا, یہ دیش نظام الدین کا ہے. یہ دیش تو اعلیٰ حضرت کا, یہ دیش نظام الدین کا ہے. شاہ عالم شاہ میرا, یہ دیش تو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پیچھے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ایک اور شہر ایک اور مزار. اب ہم جب بمبئی سے حیدرآباد دکن کی طرف چلیں تو راستے میں پونا شہر آتا ہے, اور اس پونا شہر کے اندر اس کے قریب ہی ایک وہ عظیم ہستی ہیں جسے حضرت قمر علی درویش رحمۃ اللہ تعالی کہا جاتا ہے. بہت پہلے بچپن میں اس مزار پر حاضری کا شرف ملا تھا. حضرت کی سیرت کے بارے میں بھی سنیں گے, ان کے قدموں میں حاضری بھی دیں گے, اور ان کی ایک کرامت آپ کو دکھائیں گے. جی ہاں, آج بھی یہ کرامت ان کی موجود ہے. عقلیں حیران ہے کہ یہ کیسے پاسبل ہے, یہ کیسے ممکن ہے. وہ کیا ہے وہ تو وہیں جا کر آپ کو بتائیں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. دنیا بھر کے مختلف وہ مناظر جہاں جانے کے لیے شاید بہت طویل سفر کرنا پڑے, بہت سرمایہ خرچ کرنا پڑے, بہت وقت بھی دینا پڑے, آپ کا مدنی چینل آپ کے لیے وہ مناظر آپ کی ٹی وی کی اسکرین پر آپ کے لیے لے کر آتا ہے. تو مدنی چینل والوں کو دعاؤں سے بھی نوازتے رہیے, مدنی چینل دیکھنے کی دوسروں کو دعوت بھی دیتے رہیے, تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی برکتیں نصیب ہوں گی. مجھ گناہگار کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سواری کی دعا پڑھ لیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. بسم اللہ والحمد للہ سبحان الذی سخر لنا. یہ دیش ہے میرے خواجہ کا, خواجہ کا خواجہ ہند کے راجا کا. یہ دیش ہے میرے خواجہ کا, خواجہ کا خواجہ ہند کے راجا کا. یہ دیش تو اعلیٰ حضرت کا, یہ دیش نظام الدین کا ہے. اے ولی اللہ تیرے در پہ آئے ہیں گدا, اے ولی اللہ تیرے در پہ آئے ہیں گدا, اے ولی اللہ تیرے در پہ آئے ہیں گدا. تیرے صدقے سے خدا سے مانگتے ہیں ہم دعا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بیچے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ایک عظیم ہستی, ایک بڑے ہی مبارک بزرگ حضرت قمر علی درویش رحمۃ اللہ تعالی کے مزار پر انوار پر ہم حاضر ہیں. پونا کے قریب یہ مزار شریف موجود ہے. آپ کی شان بڑی عرفہ و اعلیٰ ہے. یاد رہے حضرت قمر علی درویش رحمۃ اللہ تعالی سن 775 سن عیسوی میں آپ کی ولادت ہوئی, اور آپ کے والد گرامی کا نام شیخ بہاؤالدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے, اور والدہ محترمہ کا نام نذیرہ بیگم رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھا. اور میرے بیچے پیارے اسلامی بھائیوں, حضرت شیخ بہاؤالدین جو آپ کے والد تھے سلطان الاولیاء حضرت خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خلیفہ میں سے تھے. آپ کا خاندان امیر و کبیر خاندانوں میں جانا جاتا تھا.
آپ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वालिद साहब के एक दोस्त बड़े बुजुर्ग थे जिनका नाम हजरत शमशाद हुसैन मदनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह था। आपके वालिद गिरामी के मशवरे पर आपने उनसे बेअत हासिल की। आपके वालिद के इंतकाल के बाद उस मसनद को, उस मकाम को आपके बड़े भाई ने संभाला, मगर कुछ अरसे के बाद आपके भाई का भी इंतकाल हो गया। बड़े गम की कैफियत में थे। वालिदा से कहा कि मैं किसी ऐसी जगह जाना चाहता हूँ, दुनिया से बेरगबती इख्तियार करना चाहता हूँ, जहाँ जाकर बस रब की इबादत करूँ, इबादत में दिन गुजारूँ। और आपने वालिदा की इजाज़त से ये सफ़र शुरू किया। आप कसरत से इबादत किया करते, कसरत से रोज़े रखा करते। और फिर मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, जब आपका क़याम यहाँ पूना में आकर हुआ तो यहाँ पानी की बड़ी किल्लत थी, लोग बड़े परेशान थे। आपकी इबादत का शोहरा हो चुका था कि एक बुजुर्ग यहाँ आ चुके हैं, लोग जुग दर जुग आपके पास आते, अपने मसाइल अर्ज करते, आप उनके लिए दुआ मांगते। और अल्लाह वाले जब दुआ किया करते हैं, उनकी दुआओं से बिगड़ी बन जाया करती है, काम बन जाया करते हैं। अब पूना वालों को मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, जो पानी की हाजत थी, तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने क्या किया, आपने यहाँ मौजूद, आपने अपने आस्ताने से, यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की मौजूदगी में अपने आस्ताने से आज़ान दी, तो इसी जगह पर पानी का चश्मा उबल पड़ा और पानी का मसला भी हल हुआ। मगर ये पानी कोई आम पानी ना था, अल्लाह वाले की दुआ से जाहिर हुआ था। अब उसके बाद लोग उस पानी को ले जाने लगे। अल्लाह की अता से उस पानी से बीमारों को शिफा मिलने लगी, बे औलाद पीते तो औलाद की नेमत मिलने लगी। अब दूर दूर से लोग जो है वो आपके दरबार में आने लगे। फिर आपका इस दुनिया से आपने पर्दा फरमाया। मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, हजरत कमर अली दरवेश रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 632 सिने हिजरी में इस दुनिया से पर्दा फरमाया। और मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, मगर आपका मज़ार आज भी ऐसा फैज़ लुटा रहा है कि आपके उर्स में बताया जाता है कि बहुत सारे इलाकों से, दूर दूर से और बाज़ औक़ात बैरून मुल्क से भी लोग आकर यहाँ बरकतें हासिल करते हैं। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक और अजीम करामत, यूँ तो बहुत सारे बुजुर्गाने दीन की करामतें आपने सुनी होंगी और उन वाक़ियात को सुनकर बाज़ औक़ात अकल भी हैरान हो जाती होगी। कभी कभी शैतान वसवसा भी डालता होगा कि ये कैसे मुमकिन है। याद रखिए, ये अल्लाह के दोस्त हुआ करते हैं। अल्लाह अपने वलियों को ऐसी ऐसी ताकतें अता फरमा देता है जो बज़ाहिर अकल में नहीं आती कि ये कैसे पॉसिबल है। मगर ज़रा सोचिए, मेरा रब तो हर चीज़ पर, हर शय पर कादिर है ना। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। आपका कोई दोस्त होता है, आप उसे बाज़-औक़ात बहुत कुछ अता कर देते हैं, अपने दोस्त से मोहब्बत की बिना पर उसको बहुत कुछ दे देते हैं। तो जो रब के दोस्त होते हैं, रब जिसे जो चाहे अता फरमाए, वो मालिक है। यहाँ एक गलत फहमी का इजाला ज़रूर करना चाहूँगा। जैसे अभी पानी की करामत मैंने बताई, इंशाल्लाह वो चश्मा भी आपको दिखाएंगे। अब एक और करामत भी आप देखेंगे तो बाज़-औक़ात ये वसवसा आता है कि अल्लाह के सिवा कोई कैसे दे सकता है। याद रखिए, ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। अहले सुन्नत व जमात का अकीदा यही है, औलिया इकराम, सहाबा इकराम, अंबिया इकराम जो कुछ देते हैं वो अपना नहीं देते, रब से लेके हमें अता फरमाते हैं। और जो रब अता फरमाता है वो उसका खुद का है, वो अताई नहीं है, वो रब मालिक है उसका। तो अब इसमें तो कोई कौन मसला ही नहीं है। हम अगर ये कहते हो कि जनाब औलिया इकराम, सहाबा इकराम या अंबिया अपनी तरफ से देते हैं, रब से नहीं लेते, तो ये ज़रूर शिर्क की तरफ ले जाएगा। लेकिन अगर हमारा अकीदा यह है कि रब इन्हें अता फरमाता है, ये रब के नेक बंदे हैं, अल्लाह इन्हें अथॉरिटी देता है, और अब जनाब वो रब की अता से अपने बंदों की मदद करते हैं, उनकी झोलियां भर देते हैं। अपने रब के बंदों की मदद करने का ये बेड़ा समझ लीजिए, ये काम रब ने अपने औलिया किराम के सिपुर्द किया है। बहरहाल जिससे फिर भी नहीं मानना, ये उसका मसला है। अब जो करामत देखने जा रहे हैं शायद बहुत सारों के वस्व से दूर हो जाएंगे। अमेजिंग और अनबिलीवेबल मामला है कि कैसे ये करामत रूह पजीर होती है। आप सोच रहे होंगे कि अभी तक नहीं बताया, आइए चलते हैं। एक ऐसा पत्थर जिसके बारे में बताया जाता है कि वो 80 या 90 किलो वजनी है। पहले तो मैं उसको वैसे ही उठाने की कोशिश करूंगा, हम 2-3 स्लाइड में कोशिश करते हैं कि वो पत्थर उठता है नहीं उठता, लेकिन इसके बाद आप देखेंगे कि वो पत्थर किस तरह उठ जाता है, क्या मामला है। आइए उसके करीब चलते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मक़ामात मुक़द्दसा, ये देश है मेरे ख्वाजा का। अब भी आइए हम 4 ऐसे मिलके उठाते हैं, जरा जोर लगाएं। यानी वाकई 80-90 किलो ही का पत्थर लगता है। और अब ये बताते हैं कि उंगलियों से उठ जाता है। कितनी उंगलियों से उठेगा? 11 उंगलियों से। जी हाँ, 11 हो गए। ठीक है, अब ये 11 इस्लामी भाई, ठीक है। करना क्या है, कौन बताएगा? पूरी जोर से, पूरी सांस और ताकत लगा के या कमर अली दरवेश, इस तरीके से आवाज लगाएंगे। ठीक है, अब ये देखिए होता है नहीं होता, या कमर। ये वाकई जो है वो अमेजिंग बात है। और ये
اللہ کی شان ہے. اصل میں ہر بات جو ہے نا وہ عقل سے نہیں سوچی جاتی. عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنوں، عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں. اب یہ تو اللہ والوں کی باتیں دیکھنے کو مل گئیں. اس چشمے کی طرف جا رہے ہیں. حضرت کے مزار کے پیچھے یہ جگہ ہے. پہاڑوں کے دامن میں ایک ایسا چشمہ جو بزرگان دین کی کرم نوازی سے، ان کی دعاؤں سے جاری ہوا. بتایا جاتا ہے کہ اس جگہ کو کئی جگہ سے کھود کر بھی دیکھا گیا کہ پانی کہاں سے آ رہا ہے، مگر وہ پانی جاری ہے، میٹھا پانی ہے. در پہ آئے ہیں گدا. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. اے اللہ مالک کریم ہمیں نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، والدین کا فرما بردار بنا دے. تو ہم ماریرہ شریف جا رہے ہیں، اور ماریرہ شریف وہ مبارک آستانہ ہے جو ہمارے اعلیٰ حضرت کا پیر خانہ ہے. سبحان اللہ. تو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدی کے واسطے. یہ دیش ہے میرے خواجہ کا، خواجہ کا، خواجہ ہند کے راجا کا.